खैबर पख्तूनख्वा में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। छतें दीवारें गिरने और मुख्तलिफ हादसात में 25 अफराद जान की बाजी हार गए। 145 से ज्यादा जख्मी, अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। बनू में 17 अफराद जाँ बहक, 50 से ज्यादा जख्मी हो गए। कर्क में भी 4 हलाकतें, लकी मरवत में 3 बच्चे और खातून जान से हाथ धो बैठी, 20 से ज्यादा अफराद जख्मी। आंधी और तूफान से निजाम जिंदगी मफलूज, कई इलाकों में बिजली बंद। मुतासरा इजला में इमदादी कार्रवाइयाँ जारी, पाक फौज के जवान भी पहुँच गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली जाहिद अकरम खान दौरानी से टेलीफोनिक राबता। तूफानी बारिशों से होने वाले माली और जानी नुकसानात पर तबादला ख्याल। आसिफ अली जरदारी का बारिशों से नुकसान पर अफसोस का इजहार। दरियाई सवात के पानी के बहाव में इजाफा, बहरीन में सैलाबी सूरत हाल। बहरीन बाजार और इतराफ के इलाकों में पानी जमा होने से सयाहों और मुकामी आबादी को मुश्किलात। मेन रोड पर जगह जगह पानी जमा। बहरीन और कालाम जाने वाले रास्ते कई मुकामात से ट्रैफिक के लिए बंद। मुकामी अफराद और इंतजामिया की इमदादी कार्रवाइयाँ जारी। समुद्री तूफान हाइपरजॉय मजीद शिद्दत इख्तियार कर गया। जुनूब से शुमाल मशरिक की जानिब बढ़ने लगा। समुद्री तूफान हाइपरजॉय कराची से 840 किलोमीटर दूर रह गया। समुद्री लहरें 28 फुट बुलंदी तक पहुंच गई। तूफान बुध या जुमेरात तक सिंध और मुकरान की साहिलों से टकराएगा। साहिली इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। 100 किलोमीटर फी घंटा तक की रफ्तार से हवाएं चल सकती हैं। NDMA का कहना है साहिली इलाके तेज आंधी, समुद्री तूफान और सैलाब की जद में आ सकते हैं। PDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। कराची के साहिल पर दफा 144 नाफिज। माहीगीरों के 12 जून से तूफान के इख्तिताम तक समुद्र में जाने पर पाबंदी। साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की तबीयत बहाल, कैंप जेल मुंतकिल कर दिया गया। चौधरी परवेज इलाही के पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में मुख्तलिफ टेस्ट किए गए। डॉक्टरों ने उनकी सेहत को तसल्ली बख्श करार दे दिया। साबिक वज़ीर आला को रात गए पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी लाया गया था। सिंध हुकूमत का सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में बड़े इजाफे का ऐलान। ग्रेड 1 से 16 तक मुलाजमीन की तनख्वाहों में 35% इजाफा होगा। ग्रेड 17 से 22 तक अफसरान की तनख्वाहों में 30% इजाफा होगा। पेंशन भी 17.5% बढ़ेगी। कम से कम उजरत 35,550 रुपये मुकर्रर। सिंध का 2,244 अरब रुपये का बजट पेश। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने बजट तकरीर करते हुए कहा, तरक्याती प्रोग्राम के लिए 4 खरब 10 अरब रुपये मुख्तस कर दिए। सेहत के लिए 20 अरब, कॉलेजेस के लिए 26 अरब 78 करोड़ रुपए मुख्तस। शोबाई तालीम में तरक्याती मनसूबों के लिए 34 खरब 69 अरब रुपए रखने की तजवीज़। बल्दियात के लिए तरक्याती बजट 62 अरब रुपए रख दिया गया। इलेक्शन में ताखीर की बातें गैर आईनी नहीं। बजट में इलेक्शन के लिए रकम रख दी है, जिसका मतलब है इलेक्शन वक्त पर होने चाहिए। हमारे इत्तेहादियों का बात करने का हक है, उन्होंने कोई गैर आईनी बात नहीं की। अगर 2 पार्टियों के रहनुमाओं ने ऐसा कहा है तो हम उस पर बात करेंगे, मगर किसी को डिक्टेट नहीं कर सकते। वज़ीर खजाना इसहाक डार की प्रेस कॉन्फ्रेंस। दावा किया कि कर्ज की अदायगी वक्त पर की जाएगी। पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा। अपने पाँव पर खड़े होने के लिए प्लान बी होता है, प्लान बी पर पब्लिक में बात नहीं हो सकती। पेट्रोलियम लेवी 50 रुपए से बढ़ाने की तजवीज़ ज़ेरे गौर नहीं। टेट्रा पैक दूध पर 9% टैक्स नहीं लगाया। खाने पकाने के तेल से सेल्स टैक्सेस नहीं हटाया। वज़ीर खजाना इसहाक डार की पोस्ट बजट कॉन्फ्रेंस में वजाहत। बोले, मुल्क में 90% खुला दूध बिकता है। दूध पर सेल्स टैक्सेस लगाने की सिर्फ तजवीज़ थी, जिसे मुस्तरद कर दिया गया। वज़ीर खजाना की बजट को हतमी शक्ल देने से पहले कारोबारी तबके के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी। कहा, ताजिरों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए FBR की 2 कमेटियां बना रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी ने इसहाक डार को मुल्की मुआशरत का हिटमैन करार दे दिया। PTI रहनुमा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, खुशी है हुकूमत ने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा किया, मगर उसके लिए पैसा कहां से आएगा? बजट के नाम पर कौम के साथ मजाक किया जा रहा है। इसहाक डार ने मुआशरत को डिफॉल्ट की तरफ धकेल दिया। आने वाली मुंतखब हुकूमत बजट पर दोबारा नजर सानी करेगी।
ایک سوال کے جواب میں کہا تحریک انصاف وفاقی سوچ رکھنے والی جماعت ہے، اس کا مستقبل روشن ہے۔ نئی پارٹی کی لانچنگ ایسے ہی ہے جیسے ایمرجنسی میں ڈیتھ آن ارائیول۔ وفاقی معیشت ہی پاکستان کی خوشحالی کا واحد راستہ ہے۔ معاشی ترقی سیاسی استحکام سے جڑی ہوئی ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف کی طرف سے پیدا کردہ سیاسی عدم استحکام نے معیشت کو نقصان پہنچایا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی تنقید۔ ٹویٹ میں لکھا، انہوں نے ملک میں 1 سال تک غیر یقینی صورتحال پیدا کیے رکھی۔ ملک کی معیشت کو اصلاحات کی اشد ضرورت ہے جو مستحکم سیاسی ماحول میں ہی کی جا سکتی ہے۔ شہباز شریف کی متوازن بجٹ پیش کرنے پر اقتصادی ٹیم کو مبارکباد۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا اصل مسئلہ یہ ہے کہ فوج ان کی مدد کیوں نہیں کر رہی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے فوج سے مسائل اس وقت ہوئے جب فوج نے غیر سیاسی ہونے کا فیصلہ کیا۔ بلاول بھٹو نے مسائل کو ملکی مسائل کو عارضی قرار دے دیا۔ الجزیرہ ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا، افغان حکومت پر پاکستان کی وہی پوزیشن ہے جو عالمی برادری کی ہے۔ افغان عبوری حکومت عالمی برادری سے وعدے پورے کرے۔ مستحکم افغانستان پاکستان کے مفاد میں ہے۔ وزیر خارجہ کا ایران سعودی سفارتی تعلقات کا بھی خیر مقدم۔ کہا، سعودی عرب ایران سفارتی تعلقات کا قیام خطے کے لیے مثبت قدم ہے۔ بجلی کی قیمت میں کوئی اضافہ نہیں کیا، ہم نے اسے روکا ہوا ہے۔ حکومت کی پالیسی ہے پورے ملک میں بجلی کی قیمت ایک ہو۔ وفاقی وزیر خرم دستگیر کی گفتگو۔ کہا، چیئرمین پی ٹی آئی کے امریکہ مخالف بیانات کی وجہ سے IMF معاہدہ نہیں ہوا۔ پاکستان کے قرض میں تحریک انصاف نے 90% اضافہ کیا جس سے پاکستان کے وسائل سکڑ گئے۔ گزشتہ حکومت کی وعدہ خلافیوں کی وجہ سے کوئی پاکستان پر اعتماد کے لیے تیار نہیں۔ خواجہ سعد رفیق کہتے ہیں، سنگین ترین معاشی صورتحال میں اس سے متوازن بجٹ پیش نہیں کیا جا سکتا۔ سیاسی استحکام اور مساق معیشت کے بغیر کیسے آگے بڑھیں گے؟ حکومت نے مالی مشکلات کے باوجود عوام کو بجٹ میں ریلیف دیا۔ سربراہ پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں، بین الاقوامی ایجنڈے پر عمل پیرا سابق حکمرانوں نے ملک کو تباہی کے دہانے پر کھڑا کیا، ملک کو IMF کے حوالے کیا۔ 4 سالہ دور میں ملکی معیشت سے کھلواڑ اور تاریخ کے بلند ترین قرضے لے کر 75 سالہ ریکارڈ توڑا۔ پاکستان تحریک انصاف کی رہنما ڈاکٹر یاسمین راشد 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے۔ انسداد دہشت گردی عدالت کی 13 جون کو دوبارہ پیش کرنے کی ہدایت۔ پولیس کے مطابق PTI رہنما عسکری ٹاور حملہ کیس میں ملوث ہیں۔ ادھر لاہور ہائی کورٹ میں خدیجہ شاہ کی رہائی کی درخواست سماعت کے لیے مقرر، 2 رکنی بینچ 12 جون کو سماعت کرے گا۔ جناح ہاؤس میں جلاؤ گھیراؤ کرنے والے ایک اور شرپسند کی شناخت عاشق خان PTI کا فعال کارکن اور لاہور کا رہائشی ہے۔ اعترافی بیان میں کہا، طے شدہ تھا کہ اگر گرفتاری ہوئی تو ہم نے جناح ہاؤس پر حملہ کرنا ہے۔ حملے کی ہدایات ہمیں پہلے ہی زمان پاک سے ملتی رہی۔ فوج کے خلاف ہمارے ذہنوں میں نفرت کو ابھارا جاتا رہا، یہی سوچ ہمیں جناح ہاؤس کی حدود میں لے گئی۔ 9 مئی کے بعد پنجاب میں تعینات فوج واپس بلائی جائے، نگران حکومت کا وزارت داخلہ کو مراسلہ۔ جناح ہاؤس فوجی تنصیبات کی توڑ پھوڑ اور PTI کے احتجاج کے بعد فوج انتظامیہ کی مدد کے لیے طلب کی گئی تھی۔ ادھر اسلام آباد انتظامیہ کا بھی شہر میں فوج کی تعیناتی ختم کرنے کا فیصلہ۔ چیف کمشنر آفس نے وزارت داخلہ کو مراسلہ بھیج دیا، کہا وفاقی دارالحکومت میں امن و امان کی صورتحال اطمینان بخش ہے، عوامی مفاد میں 10 مئی کا نوٹیفیکیشن واپس لیا گیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا فیصلہ اور رولنگ کسی عدالت میں چیلنج نہیں ہو سکتی۔ اسپیکر راجہ پرویز اشرف نے تحریک انصاف کے مستعفی ارکان اسمبلی کی بحالی کا فیصلہ چیلنج کر دیا۔ 61 MNAs کی استعفوں پر نظر ثانی کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلیں لاہور ہائی کورٹ میں دائر۔ موقف اختیار کیا کہ تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے بعد تمام PTI اراکین اسمبلی نے استعفے دیے۔ ان کے استعفے تصدیق کے بعد منظور ہوئے۔ آئین کے تحت اسپیکر اپنے فیصلوں سے متعلق عدالت کو جواب دہ نہیں، عدالت صرف اسپیکر کو متعلقہ معاملے میں عمل کرنے کی استدعا کر سکتی ہے۔
मेयर कराची में मेयर का इलेक्शन 15 जुलाई को होगा। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार मुर्तजा वहाब ने कागजात जमा करा दिए। जमात इस्लामी की तरफ से हाफिज नईमुर रहमान मैदान में उतरेंगे। कागजात जमा करा दिए। मुर्तजा वहाब कहते हैं, कराची वालों ने हमेशा पीपल्स पार्टी पर एतमाद किया। उम्मीदवार नामजद करने पर पार्टी का शुक्रगुजार हूँ। हाफिज नईमुर रहमान ने कहा, हुकूमत ने मेयर के इंतखाब का ऐलान होते ही लोगों को उठाना शुरू कर दिया। ये इलेक्शन नहीं, फ्रॉड कर रहे हैं। जमात इस्लामी का आज शाहराए कायदीन पर एहतजाज करने का ऐलान। सईद गनी का कहना है, हम मेयरशिप खैरात में नहीं दे सकते।